नाज़रीन, तालिबान की हुकूमत के हवाले से हमेशा खदशात का इजहार किया जाता है और अब जब से तालिबान ने दोबारा अफ़गानिस्तान का कंट्रोल संभाला है तो आलमी मीडिया पर ये खदशात और खौफ ज़्यादा देखने को मिला है और पूरी दुनिया जो है वो तालिबान के दौरे हुकूमत से खौफज़दा हो रही है। आप लोग सोचते तो होंगे कि तालिबान ने अपने पहले दौरे हुकूमत में ऐसा क्या किया था कि आज भी दुनिया जो है वो उनके हुकूमत के हवाले से खौफज़दा है और ख़दशात का इज़हार कर रहे हैं। आज मैं आपके लिए बहुत ही ख़ास वीडियो लेकर आया हूँ। आज एक तो मैं आपको ये बताऊंगा कि तालिबान का जो पहला दौरे हुकूमत था वो कैसा था, वहाँ के मुआशी हालात क्या थे, उनकी पॉलिसीज़ क्या थी और उन्होंने ऐसा क्या वहाँ पर किया था कि दुनिया आज तक उनके हवाले से खौफज़दा है। और दूसरा मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आज की जो तालिबान है वो माजी से कितने मुख्तलिफ हैं और आज की जो इस्लामी रियासत है, जैसा कि ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने आज ऐलान किया है कि अफ़गानिस्तान में इस्लामी रियासत का क़याम अमल में लाया गया है और बुनियाद रख दी गई है, तो आज की जो इस्लामी रियासत है अफ़गानिस्तान की वो माजी से कितनी मुख्तलिफ है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि उनकी मुआशी हालात कैसे थे तालिबान के दौरे हुकूमत में। तालिबान की जो हुकूमत है वो 96 में अमल में आई। एक सिविल वॉर थी, बड़ी खूनरेज़ सिविल वॉर थी। पहले वहाँ पर रशिया के साथ तकरीबन 11 साल तक जंग चलती रही, उसके बाद सिविल वॉर हुई और सिविल वॉर के बाद 1996 में तालिबान जो हैं वो काबुल पर कब्ज़ा कर लेते हैं और एक इस्लामी रियासत की बुनियाद रखते हैं। अब मैं मुआशी हालात की बात करूं तो मुआशी हालात कुछ अच्छे नहीं थे। एक तो ये था कि जंग चल रही थी पिछले 15 सालों से और दूसरा तालिबान के पास उतनी अच्छी स्ट्रेटजीज़ नहीं थी, उतनी अच्छी पॉलिसीज़ नहीं थी, इतनी इफ़ेक्टिव उनके पास पॉलिसीज़ नहीं थी कि वो मामलात को अच्छे तरीके से आगे लेकर बढ़ सकें और जितना नुकसान पिछले 15 सालों में हुआ था उसको कवर कर सकें। अब उसके नतीजे में हुआ क्या कि उनके दौरे हुकूमत में एक तो इलेक्ट्रिसिटी के मसाइल रहे, टेली कम्युनिकेशन के बहुत ज़्यादा मसाइल थे और इसके अलावा जो रोड्स थे वो टूटे हुए रोड थे। बहुत शाज़ नादिर कोई होता कि जो बड़ी शाहराएँ हैं वो बनाई गई हों, लेकिन ओवरऑल जो रोड्स थे उनकी हालत जो है वो बहुत ख़राब थी। इसके अलावा वाटर शॉर्टेज का बहुत बड़ा मसला हमें वहाँ पर देखने को मिला और इसके अलावा फूड का बहुत बड़ा मसला था। एक तो शॉर्टेज ऑफ फूड थी। ये भी बताया जाता है कि बच्चे जो है वो न्यूट्रिशन के मसाइल की वजह से अपनी 5वीं बर्थडे तक पहुंचने से पहले ही वफात पा जाते थे और ये एक बड़ी तादाद थी बच्चों की जो इस तरह से जो उनकी डेथ होती थी। इसके अलावा जो फूड प्राइसेस थी उनमें एक बड़ा जो है वो राइज देखने को मिला। फूड प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी और उसकी वजह यह है कि तालिबान उसके हवाले से कोई अच्छी पॉलिसी नहीं बना सके। और दूसरा एक बड़ा अहम चीज़ जिसने दुनिया को बहुत ज़्यादा एनॉयड किया और उनके ख़िलाफ़ किया वो ये था कि तालिबान ने वहाँ पर जो मैक्सिमम NGOs काम कर रही थी उनको बंद कर दिया था। असल में हर मुल्क में ख़ास तौर पर पसमानदा जो ममालिक होते हैं उसमें NGOs काम करती हैं जो तालीम, सेहत और फूड के हवाले से अपने रोल निभाती हैं और लोगों को इस हवाले से सहूलत फराहम करती हैं। लेकिन जो तालिबान थे वो NGOs के किरदार से या उनके हवाले से बहुत ज़्यादा मशकूक थे, बहुत ज़्यादा सस्पिशियस थे। इसलिए जो मैक्सिमम NGOs थी जो फूड फराहम कर रही थी, हेल्थ दे रही थी या तालीम के हवाले से काम कर रही थी, उनके ऑफिसेज़ बंद कर दिए गए। यहाँ तक कि जो UN का ऑफिस था काबुल में उसको भी शट डाउन कर दिया गया। तो इस तरह बैड पॉलिसीज़ की वजह से और इंटरेक्शन ना करने की वजह से तालिबान जो अफ़गान के लोग हैं, अफ़गानिस्तान के लोग हैं, उनको बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना रहा। मुआशी हालात जो हैं वो लोगों के बहुत बदतर हो गए थे और कई लोगों को फाके तक काटना पड़े थे क्योंकि एक तो पिछली 15 साल वॉर थी और जब हुकूमत आई भी है तो वो उस तरह से इतना ग्रो नहीं कर सकी, अपने लोगों को इतना खुशहाल नहीं कर सकी। उसके आगे अब हम बात करते हैं कि फॉरेन पॉलिसी, ये बड़ा एक अहम उनका एक मामला रहा जिस वजह से दुनिया अब भी उनके हवाले से खदशात का इजहार करती है। एक तो ये था कि तालिबान ज़्यादा इंटरेक्टिव नहीं थे, उनकी ज़्यादा नेशंस के साथ बनती नहीं थी।
اس لیے جو ان کی فارن پالیسی ہے اس میں بہت بڑا فیلئر دیکھنے کو ملا۔ ایک تو یہ تھا کہ طالبان جو ہیں ان کو بہت ساری نیشنز نے ان کو ریکگنائز ہی نہیں کیا، ان کی حکومت کو تسلیم ہی نہیں کیا، تو ان کے ہاں ایک بہت بڑا پالیسی فیلئر تھا۔ اور یہی وجہ ہے کہ چونکہ انہیں بڑی بڑی نیشنز نے تسلیم نہیں کیا، جیسے ایون چائنا نے اس وقت جب طالبان کی حکومت آئی تھی تو اپنی ایمبیسی کو شٹ ڈاؤن کر دیا تھا، اور کئی سالوں تک ان کی وہاں پر جو ایمبیسی ہے وہ اسی طرح بند رہی، اور چائنا نے ان کو ماننے سے انکار کیا۔ اس کے علاوہ یورپ اور امریکہ سمیت دیگر کئی ممالک نے طالبان کی حکومت کو ماننے سے انکار کیا، جس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوا کہ ان کی ٹریڈ بند ہو گئی، یہ ان ممالک کے ساتھ ٹریڈ نہیں کر سکے۔ یعنی اگر آپ کو کوئی نیشن پہچان ہی نہیں رہی تو پھر آپ ان کے ساتھ ٹریڈ کیسے کریں گے؟ اور اس پالیسی فیلئر کی وجہ سے جو اوپر میں نے آپ کو معاشی حالات بیان کیے ہیں وہ ڈائریکٹلی اس سے افیکٹ ہوئے۔ فوڈ پرائسز، فوڈ شارٹیج اور الیکٹرسٹی اور ٹیلی کمیونیکیشن، یہ سارے مسائل جو ہیں وہ دیکھنے کو ملے، اور اس کی میجر وجہ جو تھی وہ ان کی فارن پالیسی تھی، اور طالبان نے فارن پالیسی کی طرف زیادہ دھیان بھی نہیں دیا۔ اور اس کے بعد جو ایک بہت بڑا مسئلہ جو آج بھی جس کے بارے میں بات کی جاتی ہے، اور جب ذبیح اللہ مجاہد نے پریس کانفرنس کی تو پریورٹی بیس ان سے یہ سوال صحافیوں کی جانب سے کیا گیا، اور ذبیح اللہ مجاہد نے بھی بڑے کلیئرلی اور بار بار اس چیز کو وضاحت دیا، اور وہ معاملہ تھا خواتین کا۔ خواتین کے حوالے سے طالبان پر ہمیشہ تنقید ہوتی رہی ہے، اور آج بھی اسی حوالے سے ان پر خوف کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ طالبان نے عورتوں کے وہ حقوق نہیں دیے تھے جو کہ ایک انٹرنیشنل کمیونٹی یا اس دنیا میں باقی خواتین کو دیے جاتے ہیں۔ طالبان نے کیا کہ طالبان نے ایک تو ان کی تعلیم بند کر دی، خواتین صرف 10 سال کی عمر تک، یعنی کوئی لڑکی جب اس کی ایج 10 سال ہو جاتی تو اس کے بعد اس کی تعلیم ختم ہو جاتی، وہ صرف 10 سال کی عمر تک یعنی اسکول کی چند جماعتیں وہ صرف پڑھ سکتی تھی، اور ان کا گھر سے نکلنا محال تھا۔ کام سے تو ان کو بالکل نکال دیا گیا تھا، انہیں کام کرنے کا باہر جو ہے وہ بالکل الاؤ نہیں تھا۔ اس کے علاوہ اگر انہوں نے گھر سے نکلنا ہے تو پھر اس کے لیے ضروری تھا کہ ایک تو انہوں نے پورا برقع پہنا ہو، اور برقع بھی کہ آپ کا پاؤں بھی اس میں نظر نہیں آنا چاہیے، پاؤں کا کوئی حصہ بھی نظر نہیں آنا چاہیے، وہ بالکل مطلب آپ نے پورا خود کو کور کیا ہو، اور اس کے ساتھ اکیلی خاتون نہیں نکل سکتی تھی، اور اپنے ساتھ کسی خاتون کو بھی مطلب 2 خواتین بھی ان کو بھی نکلنے کی اجازت نہیں تھی جب تک کہ آپ کے ساتھ محرم نہ ہو۔ آپ کے ساتھ جب تک محرم نہیں ہوتا تھا اس وقت تک کسی خاتون کو نکلنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی۔ اس سے مسئلہ یہ ہوا کہ اگر کسی کے گھر میں کوئی مرد نہیں ہے یا اس کا رشتہ دار نہیں ہے تو وہ اس کا گھر سے نکلنا محال ہو جاتا تھا، یہاں تک کہ اگر اس کو صحت کے مسائل ہیں تو وہ باہر جا کے اپنا علاج نہیں تھی کروا پاتی۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ کتنی وہاں پر پسماندگی تھی، تو ہر خاتون کے پاس برقع بھی نہیں ہوا کرتا تھا، تو وہ پھر انتظار کرتی تھی کہ کسی ہمسائی سے یا کسی دوسری خاتون سے اس کو برقع ملے تو ہی وہ باہر جا سکے، اور کئی دنوں تک خواتین جو ہیں وہ اسی طرح گھروں میں پڑی رہتی تھی، اور کبھی کبھار جو ہے انہیں باہر جانے کا موقع ملتا تھا۔ اب اگر وہ جب باہر جاتی تھی تو اس حوالے سے بھی بڑے سخت قوانین ہوتے تھے۔ ایک تو یہ تھا کہ خواتین کی جو نیل پالش تھی اس پر سخت پابندی تھی، اگر کوئی خواتین کسی کی نیل پالش کسی طرح سے نظر آ جاتی تو پھر اس کو بڑی سخت سزا دی جاتی تھی۔ اس کے علاوہ جب وہ بازار میں جاتی تو اس حوالے سے بھی بڑے سخت قوانین تھے۔ یہ کہا جاتا تھا کہ اگر خاتون جو ہے وہ پیسے دے رہی ہے دکاندار کو تو اس کا ہاتھ کسی طور پر نظر نہیں آنا چاہیے، اگر اس کا ہاتھ نظر آ جاتا تو پھر اس پر بھی اس خاتون کو جو ہے وہ سزا دی جاتی۔ اس کے علاوہ وہ کسی ٹیکسی میں اکیلی نہیں بیٹھ سکتی تھی، جب تک اس کے ساتھ کوئی محرم نہ ہوتا وہ ٹیکسی بھی یا جو بھی سواری ہے پبلک ٹرانسپورٹ وہ استعمال نہیں کر سکتی تھی۔ ہاں، خواتین کے لیے ایک باقاعدہ بسیں وہاں پر چلائی گئی تھیں، اور اس میں صرف خواتین ہی ہوا کرتی تھیں، اور اس کی جو شیشوں والی سائڈ پہ بڑے جو ہے وہ تھک پردے لگائے گئے تھے تاکہ باہر سے کوئی بندہ ان خواتین کو نہ دیکھ سکے، اور اگر کوئی ٹیکسی ڈرائیور جو ہے وہ کسی اکیلی خاتون کو بٹھا لیتا اور وہ پکڑا جاتا تو پھر اس کو سرعام بڑی سخت سزا دی جاتی تھی۔ تو یہ تو تھی خواتین کے حوالے سے
کہ ان کو جو ہے وہ باہر نکلنے کے حوالے سے، تعلیم، صحت اور کام کے حوالے سے، آگے بڑھنے کے حوالے سے جو ہے وہ بہت مسائل رہے، اور اسی وجہ سے جو افغانستان کی خواتین ہیں وہ آگے نہیں بڑھ سکیں، اور جو ویل آف فیملیز تھیں وہ کیا کرتی تھی کہ وہ اپنی بچیوں کو یا یہاں پاکستان میں بھیجتی تھیں یا ایران میں بھیجتی تھیں تاکہ وہ وہاں پر تعلیم حاصل کر سکیں، اور تعلیم حاصل کرنے کے بعد وہ زیادہ تر وہیں پر انہی ملکوں میں شفٹ ہو جاتی تھی، اور چونکہ جو لڑکی یونیورسٹی میں پڑھی ہے وہ وہاں جا کر اس طرح گھر میں تو نہیں بیٹھ سکتی، اس کی کوشش ہوگی کہ میں کام کروں، سائنٹسٹ بنوں، ڈاکٹر بنوں یا کچھ بھی بنوں، اور جو ہے وہ ملک کی خدمت کروں، لیکن جو ہے وہ افغانستان میں یہ سب چیزیں الاؤ نہیں تھی۔ اسی وجہ سے وہاں کی جو خواتین ہیں وہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہو سکیں، اور ویل آف فیملیز جو ہیں وہ اپنی بچیوں کو باہر بھیجا کرتی تھیں۔ اس کے علاوہ ایک بڑا مسئلہ، ایک بڑی جو چیز وہاں پر دیکھنے کو ملی وہ تھی سرعام سزائیں۔ کوئی بھی واقعہ ہوتا تھا، چوری ہوئی ہے، ڈکیتی ہوئی ہے، زنا ہوا ہے، یا کوئی بھی ایسا کرائم دیکھنے کو ملا ہے، قتل ہوا ہے، تو اس کی سزا فی الفور دی جاتی تھی اور سرعام دی جاتی تھی۔ اکثر ایسا ہوتا تھا کہ جو وہاں پر بڑے بڑے سٹیڈیمز موجود تھے وہاں پر سزا دی جاتی تھی، اور ان جو مجرم ہوتے تھے اور پتھر مارے جاتے تھے، سرعام کوڑے مارے جاتے تھے، زنا کرنے والوں کو سرعام جو ہے وہ سنسار کیا جاتا تھا، تو اتنی جو ہے وہ سزائیں دی جاتی تھیں، اور یہ ان کی انٹرپریٹیشن تھی طالبان کی، اور جو حنفی سکول آف تھاٹ ہے اس کے مطابق یہ انٹرپریٹیشن کی گئی تھی اسلام کی، جس میں ان کے مطابق یہ ساری سزائیں جو ہیں وہ دی جاتی تھیں۔ اس کے علاوہ جو طالبان ہیں انہوں نے میوزک اور اس کے علاوہ فلم اور ٹی وی یعنی انٹرٹینمنٹ سے ریلیٹڈ جتنی بھی چیزیں تھیں وہ ساری بند کر دی تھی، مکمل بین تھا ان تمام چیزوں پر۔ بلکہ جب 96 میں انہوں نے ٹیک اوور کیا کابل کا، تو اس دن افغانستان میں جدھر جدھر کوئی سینما تھا، جدھر جدھر کوئی ٹی وی سینٹر تھا، کوئی ویڈیو سینٹر تھا، وہاں پر طالبان گئے ہیں، اور ایک تو سینما سے جو بڑی بڑی ریلز تھیں فلموں کی پڑی ہوئی وہ وہیں پر باہر نکال کر جلائی گئی ہیں، کیسٹس جلائی گئی ہیں، اور انٹرٹینمنٹ سے ریلیٹڈ جتنی بھی چیزیں تھیں ٹی وی توڑ دیے گئے، یعنی ہر ایک چیز جو تھی انٹرٹینمنٹ کے ریلیٹڈ وہ سب چیزیں بند تھیں، اور 5 سال تک اسی طرح وہاں پر چلتا رہا۔ دوسرا یہ تھا کہ وہاں پر مذہبی آزادی نہیں تھی، یعنی صرف اسلام وہاں پر الاؤ تھا، اور باقی جو مذاہب تھے ان کو آزادی اپنی پریچ کے حوالے سے یا عبادت گاہوں کے حوالے سے نہیں تھی، جس میں ایک بڑی مثال دی جاتی ہے بدھا کے حوالے سے۔ جو بدھا کا سٹیچو توڑا گیا تھا وہاں پر، اس پر دنیا نے بڑی تشویش کا اظہار کیا تھا، اور یہ 2001 کی بات ہے، اور اس کے بعد جو ہے امریکہ نے حملہ کیا تھا وہاں پہ، یعنی یہ 2001 میں یہ ہوا تھا، اور اس پر دنیا بہت انائرڈ ہوئی تھی، اور طالبان کو بڑی شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ اس کے علاوہ جو اہم چیزیں دیکھنے کو ملی وہ یہ تھا کہ آپ کو زبردستی داڑھی رکھنے پر مجبور کیا جاتا تھا۔ اگر کوئی پبلک میں کوئی بندہ ایسا دیکھا گیا جس کی داڑھی نہیں ہے تو پھر اس کو سزا دی جاتی تھی۔ اس کے علاوہ آپ کو زبردستی نماز آپ سے پڑھوائی جاتی تھی، اگر پتہ چل گیا کہ اس بندے نے نماز نہیں پڑھی تو پھر اس کو بھی سزا دی جاتی تھی، اور زبردستی جو ہے ان کو نماز کے لیے لایا جاتا تھا۔ تو یہ تو ایک ان کی تھیں سوشل جو معاملات، سوشل پالیسیز تھیں، یا جو سوشل سٹرکچر تھا افغانستان کا۔ اس کے علاوہ امن کی صورتحال کافی جو ہے وہ خراب تھی۔ خراب کس حوالے سے تھی کہ 90% جو افغانستان تھا اس پر ان کا کنٹرول تھا، بلکہ 90 سے بھی شاید کم تھا۔ جو نارتھ افغانستان کے صوبے ہیں وہاں پر عبدالرشید دوستم اور ان کے ساتھ احمد شاہ مسعود اور دیگر کچھ ساتھی تھے، وہاں پر انہوں نے کنٹرول سنبھال رکھا تھا، اور طالبان وقتاً فوقتاً ان کے حوالے سے یہ حملے کرتے رہتے تھے، ان کی جھڑپیں آپس میں جاری رہتی تھیں، جنگ وغیرہ ہلکے پھلکے پیمانے پر ہوتی رہتی تھی۔ تو اس جنگ کے دوران جو ہے وہ وہاں کے جو سویلینز ہیں وہ مارے جاتے تھے، اور ایک بڑی تعداد جو ہے وہ سویلینز کی وہاں پر ماری گئی۔ بلکہ خواتین کے حوالے سے ایک اور مجھے پوائنٹ یاد آ گیا کہ جو پیچھے جنگ ہوئی سول وار یا سوویت یونین وار، اس میں تقریباً 98,000 خواتین کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ بیوہ ہو گئی تھیں، اور اس کے بعد چونکہ ایسی پالیسیز تھیں کہ وہ باہر جا کر کام نہیں تھی کر سکتی اور اپنا روزگار نہیں تھی کما سکتی، تو یہ خواتین جو ہیں ان کو فاقے کاٹنے پڑے تھے، یہ گھروں میں محصور ہو کر رہ گئی تھیں۔ تو اتنی بڑی تعداد میں جو ہے وہ خواتین کو مسائل دیکھنے پڑے۔ اس کے علاوہ ایک بڑی آبادی کو جو ہے وہ سٹارویشن تک کے مسائل دیکھنے پڑے، اور امن و امان کے حوالے سے یہ سویلینز کے ایک بڑی تعداد اس میں ماری جاتی تھی۔ اس کے علاوہ جو ایک بڑا الزام طالبان پر لگتا رہا، اور آج بھی طالبان کی جب حکومت آئی ہے تو یہی سوال پریورٹی بیس کیا گیا خواتین کے بعد
کہ दहशत गर्दों का क्या मुस्तकबिल होगा अफ़गानिस्तान में। 96 में जब इनकी हुकूमत आई, पहले दौरे हुकूमत में ये जो है अफ़गानिस्तान ये दहशत गर्दों का गढ़ हुआ करता था। एक से बढ़कर एक जो बड़ी तंजीम है वो उसकी रिहाइश जो है वो अफ़गानिस्तान में थी, चाहे अलकायदा हो या इसके अलावा बाकी जितने भी नेटवर्क्स थे उनको वहाँ पर पूरी आज़ादी थी और वो वहाँ पर बैठ के पूरी दुनिया में जो है वो अपनी सरगर्मियाँ जारी रखे हुए थे। इसके अलावा एक बड़ी अहम चीज़ जो थी वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग के हवाले से थी। बहुत सारे जो अफ़गान लीडर्स हैं उन पर यह इल्ज़ाम लगाया जाता है कि वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग में, इंसानी स्मगलिंग में मुलव्विस थे। अब जो सारे तालिबान हैं, जो लीडर्स हैं, उन पर ये इल्ज़ाम नहीं लगाया जाता, कहा जाता है कि कुछ थे जो इसमें मुलव्वस थे और इसमें टाइम मैगज़ीन इंडिया की एक पूरी रिपोर्ट है। इसके अलावा न्यूयॉर्क टाइम्स और बड़े बड़े जो मैगज़ीन या अखबारात हैं उन्होंने इस हवाले से लिखा है और वो कहते हैं कि ये जो लीडर्स थे ये इंसानी स्मगलिंग करते थे ख़वातीन की भी, और ख़वातीन को ईरान, पाकिस्तान और फिर ये यूएई और फिर यूरोपियन ममालिक यहाँ पर इनको भेजा जाता था और वहाँ से उनको सेक्सुअल पर्पसेस के लिए उनको इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन तालिबान इस इल्ज़ाम को डिनाई करते हैं। अलबत्ता जो फ़ॉरेन जरीदे हैं वो इस हवाले से लिखते रहे। अब यहाँ पर कुछ पॉजिटिव चीज़ें भी थीं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। पॉजिटिव चीज़ें ये थी कि मुल्ला उमर ने पूरे अफ़गानिस्तान से असलहा ख़त्म कर दिया था। यानी जो असलहा था वो पब्लिक के पास नहीं था, बल्कि सिर्फ जो तालिबान थे या उनके जो कमांडर्स थे उनके पास ये असलहा हुआ करता था। जो उनकी आर्मी थी सिर्फ उनके पास असलहा था, पब्लिक में किसी के पास असलहा अलाउ नहीं था। अगर किसी के पास से बरामद होता तो फिर उसके लिए भी पनिशमेंट दी जाती थी। इसके अलावा एक बड़ा अहम जो चीज़ वहाँ पर देखने को मिली और बड़ी खुशाइंद बात जिसकी मैं हमेशा खुलकर तारीफ़ करता हूँ कि वहाँ पर मंशियात से अफ़गानिस्तान को पाक किया गया। मंशियात की अफ़गानिस्तान की जो बड़ी इकॉनमी है, इकॉनमी का बड़ा हिस्सा वो मंशियात पर डिपेंड करता है। आपको पता है अफ्यून बहुत बड़ी मिकदार में वहाँ पर काश्त की जाती है और वो पूरी दुनिया में भेजी जाती है। लेकिन मुल्ला उमर ने यह ऐलान किया कि कोई बंदा जो है वो मंशियात की काश्त नहीं करेगा और जो करेगा उसको सख्त सज़ा दी जाएगी और पब्लिकली ये सख्त सज़ाएं दी गई। इसका नतीजा ये निकला कि अफ़गानिस्तान से 99% मंशियात का खात्मा हो गया। सिर्फ 1% जहाँ पर होता रहा वो जो नॉर्थ वाला हिस्सा था जहाँ पर अब्दुल रशीद दोस्तम और अहमद शाह मसूद का वहाँ पर था कंट्रोल, वो इलाका था जहाँ पर मंशियात का कारोबार उस वक्त भी होता रहा। लेकिन जहाँ पर मुल्ला उमर की हुकूमत थी यानी राउंड अबाउट 90% जो अफ़गानिस्तान का इलाका है वहाँ पर मंशियात की काश्त नहीं की जाती थी। इसके अलावा एक और जो बड़ी पॉजिटिव चीज़ देखने को मिली कि जो ताजर बरादरी थी या दुकानदार थे या कारोबारी लोग थे वो अपनी दुकानें खुली छोड़कर नमाज पढ़ने के लिए चले जाया करते थे और किसी की जुर्रत नहीं होती थी कि उनकी कोई सुई भी कोई चुरा ले। यानी ये इतना मुल्ला उमर ने एक लोगों में इंसाफ कायम किया था और उनका खौफ भी था कि अगर कोई ऐसा करेगा तो फिर उसको सख्त सज़ा मिलेगी। इसलिए ताजर बरादरी किसी चोरी डकैती या किसी भी किस्म के खौफ से बगैर जो है वो नमाज पढ़ने चले जाया करते थे। इसके अलावा मुल्ला उमर ने अपने लोगों को एक और अश्योरिटी दी थी और वो ये थी कि आप अफ़गानिस्तान में जहाँ जहाँ उनका कंट्रोल है वो किसी भी कोने में चले जाएं, उन्हें कोई बंदा जो है किसी किस्म के उनके साथ छेड़छाड़ नहीं करेगा, उनके साथ किसी किस्म की ज़्यादती नहीं होगी। यहाँ तक कि अगर कोई खातून भी है अपने महरम के साथ तो वो आधी रात को किसी सड़क किनारे भी सो जाए तो कोई बंदा उनको हाथ लगाने की जरूरत नहीं था कर सकता। ये मुल्ला उमर की लोगों को गारंटी थी और ऐसा देखने को भी मिला कि जो लोग हैं वो फ्रीली जो है वो मूव कर सकते थे और कोई बंदा आधी रात को भी उनसे पूछता नहीं था। अब ये तो जो तालिबान का पहले दौरे हुकूमत है उसकी चीज़ें थी जिसमें मैंने आपको फॉरेन पॉलिसी, उनके मुआशी हालात, सोशल स्ट्रक्चर और अमन व अमा की सूरत हाल और फिर उनकी जो पॉजिटिव चीज़ें थी वो आपके सामने रखी। वैसे ये जो पॉजिटिव चीज़ें हैं ये आलमी मीडिया इसको बयान नहीं करता और इन चीज़ों को हमेशा छुपा कर रखता है, लेकिन बहरहाल ये हकीकत थी। अब मैं आपके सामने रखता हूँ कि आज जो तालिबान हैं वो किस तरह से मुख्तलिफ हैं और आज की जो इस्लामी रियासत है वो किस तरह से मुख्तलिफ होंगी। देखें, अभी तालिबान की आज ऐलान हुआ है, ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने ऐलान किया, लेकिन जो तासुर देखने को मिला है आज तालिबान के हवाले से वो माजी के तालिबान से यकसर मुख्तलिफ है।
पहली बात, ख़वातीन के हवाले से, ख़वातीन जो हैं वो उनको हुकूक दिए गए हैं कि वो तालीम हासिल कर सकें, और सिर्फ स्कूल तक नहीं बल्कि यूनिवर्सिटी की सतह तक जाकर वो तालीम हासिल करें। तालिबान को इस हवाले से कोई मसला नहीं है। इसके अलावा वो वर्किंग में आ सकती हैं, जो तमाम शोबे हैं उनमें आकर काम कर सकती हैं, डॉक्टर्स बन सकती हैं, इंजीनियर बन सकती हैं, अपना करियर परसू कर सकती हैं। तो ये तो एक बड़ी पॉजिटिव चीज़ देखने को मिली है कि माजी में जो औरतें थी वो घरों से बाहर भी नहीं निकल सकती थी, तालीम हासिल नहीं कर सकती थी, लेकिन आज उनको अलाउ किया जा रहा है और पूरी गारंटी दी जा रही है तालिबान की जानिब से। और दूसरा जो है कि फॉरेन पॉलिसी के हवाले से इस दफ़ा तालिबान बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं, क्योंकि माजी में उन्होंने ना ही किसी मुल्क का दौरा किया, ना ही किसी मुल्क से ये डिमांड की या दरख्वास्त की कि आप हमें तस्लीम करें। लेकिन इस दफ़ा तालिबान ने क्या किया है कि अपने कब्ज़े से पहले ही पिछले ये जो 2 साल गुजरे हैं उसमें मुल्ला अब्दुल गनी बरादर की क़यादत में इनका जो वफ़द है वो तकरीबन करीब करीब के हर मुल्क में गया, और जहां उनके ज़्यादा ताल्लुकात की उनको तवक्को थी वहां पर गए हैं, और उनसे ये पहले ये बातें उनके साथ डिस्कस की हैं कि कल को अगर हमारी हुकूमत आ जाती है तो आप हमें तस्लीम करेंगे। और इसका इफ़ेक्ट ये हुआ है और इसका नतीजा ये निकला है कि आज देखें ईरान की एम्बेसी वहाँ पर जारी है, काम कर रही है, ऑपरेशनल है। इसके अलावा चाइना, जिसने उस वक़्त इनको मानने से इनकार कर दिया था, आज उनकी एम्बेसी वहाँ पर ऑपरेशनल है। रशिया की एम्बेसी वहाँ पर ऑपरेशनल है। इसी तरह दीगर कई ममालिक हैं जो तालिबान की हुकूमत के साथ काम करने का इशारा दे रहे हैं। यानी फॉरेन पॉलिसी के हवाले से एक पूरा शिफ्ट इस वक्त तालिबान की हुकूमत में देखने को मिल रहा है, और इसके अलावा वो ट्रेड भी करने की कोशिश करेंगे ताकि वो जो अफगानिस्तान की पसमानदगी है उसको दूर कर सकें और अफगानिस्तान को जो है वो खुशहाली के लिए लेकर जा सकें। इसके अलावा जो एक बड़ा अहम नुक्ता है, इस दफ़ा तालिबान जो है वो इंक्लूसिव कसीरुल बुनियाद हुकूमत की जो है वो कोशिश कर रहे हैं। माजी में जो इन्होंने हुकूमत की थी उसमें सिर्फ तालिबान थे और सिर्फ इन्हीं की कम्युनिटी जो थी वो हुकूमत चला रही थी, लेकिन इस दफ़ा तालिबान मुख्तलिफ हैं। इस दफ़ा तालिबान चाहते हैं कि वो हर तबके के लोगों को अपनी हुकूमत में शामिल करें, इसलिए हामिद करज़ई, अब्दुल्ला और दीगर लोगों के साथ इनके मुज़ाकरात जारी हैं। ये चाह रहे हैं कि ताजिक भी इनकी हुकूमत में हो, उज़्बेक भी हो और दीगर हज़ारा भी इनकी हुकूमत में हो। इसलिए ये चाह रहे हैं कि कसीरुल बुनियाद हुकूमत बने और यहाँ पर लोगों को मजहबी आंगी हो, लोगों को मजहबी आज़ादी हो, वो जिस तरह से अपनी इबादत करने चाहें, अपनी इबादत गाहें तामीर करना चाहें, वहाँ पर जाकर इबादत करना चाहें, उन्हें किसी किस्म की रोक टोक ना हो। और ये तभी मुमकिन होगा जब हर तबका जो है वो इनकी हुकूमत में शामिल होगा। इसलिए तालिबान चाह रहे हैं कि इस दफ़ा वो एक ऐसी इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाए जिसको अब दुनिया भी तस्लीम करे, लेजिटिमेट गवर्नमेंट भी हो और उनकी ट्रेड बढ़ सके और उनकी जो हुकूमत है वो तवील हो। ऐसा ना हो कि जैसा माजी में उन्हें 5 सालों के बाद ही अमेरिका ने उन पर हमला कर दिया था, जिसकी बहुत सारी वजूहात सोशल और उनकी लेजिटिमेसी के हवाले से थी। और इस दफ़ा तालिबान चाहते हैं कि उनके हमसायों के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे हों। तालिबान जो हैं वो पाकिस्तान, ईरान, चाइना, रशिया, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और दीगर जो ईरान इनके साथ चाह रहे हैं कि इनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हों, इनके साथ इनकी ट्रेड हो, बॉर्डर्स खोले जाएं। और देखेंगे इनके जब से कंट्रोल संभाला है तो पाक अफ़गान जो बॉर्डर है उस पर इन्होंने कोशिश की है कि उसको खुला रखा जाए और जो ट्रेड है वो तवातुर के साथ जारी रहे, मामूल के मुताबिक जारी रहे और उसको कोई मसला ना हो। और सोशल अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो इस दफ़ा एक बड़ा हैरान कुन जो है वाक़या देखने को मिला है कि अभी इनकी कंट्रोल इन्होंने संभाला है। तो ये जो अभी मुहर्रम है तो इन्होंने एक तो बाकायदा तौर पर शियों को जो हज़ारा बरादरी है उनको इजाज़त दी है कि आप जुलूस निकालें, और इन्होंने ना सिर्फ इजाज़त दी है बल्कि जो तालिबान के रहनुमा हैं वो खुद जाकर इनकी मजालिस में बैठे हैं, इनके जुलूसों में शिरकत की है। तो ये एक बड़ा ही पॉजिटिव जेस्चर जो है वो तालिबान की जानिब से देखने को मिल रहा है। एक गैर मुतवक्का जेस्चर है और एक गैर मुतवक्का पॉलिसीज़ हैं। इंटरनेशनल मीडिया कुछ और रिपोर्ट कर रहा था, इंडियन मीडिया कुछ और रिपोर्ट कर रहा था कि जब इन लोगों की हुकूमत आ जाएगी तो फिर से जो है वो अफगानिस्तान के लोगों की ज़िंदगी जीरन हो जाएगी, लेकिन इस दफ़ा ऐसा नहीं है। इस दफ़ा एक बिल्कुल मुख्तलिफ तालिबान का रूप देखने को मिल रहा है और यही तवक्को अब की जा रही है कि एक जो इस्लामी रियासत की बुनियाद रखी गई है वो माजी से बिल्कुल मुख्तलिफ होगी। और नाज़रीन, किस्सा मुख्तसर ये कि माजी के जो तालिबान थे वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव थे, लेकिन आज के जो तालिबान हैं वो हमें बहुत ही मामला फ़हम नज़र आ रहे हैं। आप देखें कि उन्होंने पूरे अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा किया, काबुल पर कब्ज़ा किया, लेकिन एक गोली तक उन्होंने नहीं
چلائی اور بڑے پرامن طریقے سے وہ قابض ہوئے۔ اس کے علاوہ جب وہ قابض ہوئے تو انہوں نے بہت ہی غیر متوقع طور پہ عام معافی کا اعلان کیا۔ ان کے جتنے بڑے سے بڑے دشمن بھی تھے ان کو جو ہے وہ معافی دے دی، ان سے بدلہ نہیں لیا۔ اگر جو لوگ اس ملک سے جانا چاہتے تھے افغانستان سے ان کو جو ہے وہ فریلی الاؤ کیا کہ آپ اس ملک سے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اب طالبان جو ہیں خواتین کو آزادی دے رہے ہیں، اور نہ صرف بات کر رہے ہیں بلکہ اس کی گارنٹی بھی دے رہے ہیں کہ ہم خواتین کو آزادی دیں گے تعلیم، صحت اور ان کے کام کے حوالے سے۔ اس کے علاوہ فارن پالیسی پر توجہ دے رہے ہیں، ٹریڈنگ پر توجہ دے رہے ہیں، اور کوشش کر رہے ہیں کہ اس دفعہ ایک خوشحال افغانستان کو وہ لے کر آگے بڑھ سکیں اور ماضی میں جو انہوں نے غلطیاں کی تھی وہ نہ کریں، تاکہ ان کی حکومت جو ہے وہ تعدیر رہ سکے۔ آپ کو کیسی لگی یہ ویڈیو؟ اس حوالے سے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ میں نے کوشش کی کہ ڈیٹیل میں آپ کو بتاؤں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔